Querida, mi amor, claro que no. Claro que ahora eres mucho más grande, cariño. Dime, ¿qué estás haciendo por estos rumbos? Soy maestra en la escuela que está ahí, señora Nekla. Empecé a trabajar ahí. Me mudé con mi mamá cuando entré para estar más cerca de ella. Se encuentra muy bien. ¡Qué bueno! Oh, gracias a Dios, eres maestra. No dejaste sola a tu madre. Muy bien hecho. Saadet era una niña preciosa, pero ahora como mujer es más hermosa todavía. ¿Estás bien? ¿Estoy bien? ¿Por qué no lo estaría? Estoy bien, estoy perfectamente. Pero tengo mucho sueño, así que me iré a dormir. Con permiso. De decirle. No te me acerques. ¿Qué quieres? Necesito que me dé un poco de dinero, suegra. Su nieto crece y los gastos Una incremen. cuenta con todo lo que has robado. Y presúmela entre tus amigas. Adiós. ¿Irás a la casa de la señora Firdevs? Elif, escucha, por favor no se lo digas a nadie, ¿de acuerdo? Será un secreto entre nosotras, ¿sí? Gracias, Sera, gracias. Nos estamos convirtiendo en una carga muy pesada. Ay, hermana, te estás convirtiendo en un verdadero dolor de cabeza, en serio. Te lo dije. ¿Accedí a esto? ¿Eh? ¿Vine aquí de manera voluntaria? Neva. Tú eres el culpable. Cuando sepa la verdad me despreciará. No tiene por qué saber nada. No le diremos a menos que tú quieras. Tal vez cuando crezca pueda entenderlo. लेता है। इसी दौरान शहराम को ये हकीकत मालूम होती है कि परियाल के माजी में शरोज़ के साथ अफेयर रह चुका है। ये सच जाने के बाद शहराम अंदर से टूट जाता है क्योंकि उसे लगने लगता है कि परियाल ने इससे पे एक बहुत बड़ी हकीकत छुपाई। दूसरी तरफ शहराम को ये भी पता चल जाता है कि शाज़िया भी खुफिया तौर पर शेरोज़ से मिल रही है, जिसके बाद कहानी में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होने वाली है। इधर ज़ीनिया भी अपनी शादी बचाने की कोशिश करती दिखाई देगी। अपनी माँ की मुसलसल समझाने पर ज़ीनिया अब अपनी शोहर ज़रार के साथ रवैया बेहतर करने की कोशिश करेगी। ज़ीनिया की माँ उसे बार बार समझाती है कि अगर तुमने अपना बर्ताव ठीक न किया तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़रार भी तुम्हें तलाक दे दे। व्यूअर्स, आने वाली एपिसोड में मोहब्बत, राज, धोखा और शक सब कुछ देखने को मिलेगा कि क्या शहराम परियाल को माफ़ कर देगा, क्या शेरोज़ दोबारा परियाल की ज़िंदगी ख़राब करने आए हैं और क्या ज़ीनिया वाकई अपनी शादी बचा पाएगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हद ड्रामा सीरियल के व्यूवर्स को खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल हद के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग एक बहुत ही सनसनीखेज़ और हैरान कुन मोड़ देखने वाले हैं। जब शानज़े परियाल को बताती है कि आज रात एक शख्स मुझसे मिला था तो परियाल फ़ौरन परेशान हो जाती है और सोच में पड़ जाती है कि आखिर वो शख्स कौन हो सकता है। जैसे ही शानज़े शख्स का नाम शेरोज़ बताती है तो परियाल के चेहरे का रंग बदल जाता है। परियाल फ़ौरन समझ जाती है कि फिरोज़ दोबारा इसकी ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन परियाल ये बात किसी को भी नहीं बता सकती क्योंकि वो जानती है कि अगर शहराम को इसके माजी के बारे में पता चला तो बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। इसलिए परियाल अगले दिन खुफिया तौर पर फिरोज़ को कॉल करती है और कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। मगर व्यूवर्स, परियाल को ये अंदाज़ा नहीं होता कि इसके ये तमाम बातें शहराम सुन लेता है। शहराम के दिल में फ़ौरन शक पैदा हो जाता है और वो खामोशी से परियाल का पीछा करने लगता है ताकि पता चल सके कि आखिर वो किससे मिलने जा रही है। फिर नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि परियाल और फिरोज़ के दरमियान होने वाली सारी गुफ्तगू शहराम सुन लेता है। इसी दौरान शहराम को ये हकीकत मालूम होती है कि परियाल के माजी में शरोज़ के साथ अफेयर रह चुका है। ये सच जाने के बाद शहराम अंदर से टूट जाता है क्योंकि उसे लगने लगता है कि परियाल ने इससे पे एक बहुत बड़ी हकीकत छुपाई। दूसरी तरफ शहराम को ये भी पता चल जाता है कि शाज़िया भी खुफिया तौर पर शेरोज़ से मिल रही है, जिसके बाद कहानी में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होने वाली है। इधर ज़ीनिया भी अपनी शादी बचाने की कोशिश करती दिखाई देगी। अपनी माँ की मुसलसल समझाने पर ज़ीनिया अब अपनी शोहर ज़रार के साथ रवैया बेहतर करने की कोशिश करेगी। ज़ीनिया की माँ उसे बार बार समझाती है कि अगर तुमने अपना बर्ताव ठीक न किया तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़रार भी तुम्हें तलाक दे दे। व्यूअर्स, आने वाली एपिसोड में मोहब्बत, राज, धोखा और शक सब कुछ देखने को मिलेगा कि क्या शहराम परियाल को माफ़ कर देगा, क्या शेरोज़ दोबारा परियाल की ज़िंदगी ख़राब करने आए हैं और क्या ज़ीनिया वाकई अपनी शादी बचा पाएगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स,
हर ड्रामा सीरियल के व्यूअर्स को खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल हद के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग एक बहुत ही सनसनीखेज़ और हैरान कुन मोड़ देखने वाले हैं। जब शानज़े परियाल को बताती है कि आज रात एक शख्स मुझसे मिला था तो परियाल फ़ौरन परेशान हो जाती है और सोच में पड़ जाती है कि आखिर वो शख्स कौन हो सकता है। जैसे ही शानज़े शख्स का नाम शेरोज़ बताती है तो परियाल के चेहरे का रंग बदल जाता है। परियाल फ़ौरन समझ जाती है कि फिरोज़ दोबारा इसकी ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन परियाल ये बात किसी को भी नहीं बता सकती क्योंकि वो जानती है कि अगर शहराम को इसके माजी के बारे में पता चला तो बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। इसलिए परियाल अगले दिन खुफिया तौर पर फिरोज़ को कॉल करती है और कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। मगर व्यूवर्स, परियाल को ये अंदाज़ा नहीं होता कि इसके ये तमाम बातें शहराम सुन लेता है। शहराम के दिल में फ़ौरन शक पैदा हो जाता है और वो खामोशी से परियाल का पीछा करने लगता है ताकि पता चल सके कि आखिर वो किससे मिलने जा रही है। फिर नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि परियाल और फिरोज़ के दरमियान होने वाली सारी गुफ्तगू शहराम सुन लेता है। इसी दौरान शहराम को ये हकीकत मालूम होती है कि परियाल के माजी में फिरोज़ के साथ अफेयर रह चुका है। ये सच जाने के बाद शहराम अंदर से टूट जाता है क्योंकि उसे लगने लगता है कि परियाल ने इससे पे एक बहुत बड़ी हकीकत छुपाई। दूसरी तरफ शहराम को ये भी पता चल जाता है कि शाज़िया भी खुफिया तौर पर फिरोज़ से मिल रही है, जिसके बाद कहानी में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होने वाली है। इधर ज़ीनिया भी अपनी शादी बचाने की कोशिश करती दिखाई देगी। अपनी माँ की मुसलसल समझाने पर ज़ीनिया अब अपनी शोहर ज़रार के साथ रवैया बेहतर करने की कोशिश करेगी। ज़ीनिया की माँ उसे बार बार समझाती है कि अगर तुमने अपना बर्ताव ठीक न किया तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़रार भी तुम्हें तलाक दे दे। व्यूअर्स, आने वाली एपिसोड में मोहब्बत, राज, धोखा और शक सब कुछ देखने को मिलेगा कि क्या शहराम परियाल को माफ़ कर देगा, क्या शेरोज़ दोबारा परियाल की ज़िंदगी ख़राब करने आए हैं और क्या ज़ीनिया वाकई अपनी शादी बचा पाएगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हर ड्रामा सीरियल के व्यूवर्स को खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल हद के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग एक बहुत ही सनसनीखेज़ और हैरान कुन मोड़ देखने वाले हैं। जब शानज़े परियाल को बताती है कि आज रात एक शख्स मुझसे मिला था तो परियाल फ़ौरन परेशान हो जाती है और सोच में पड़ जाती है कि आखिर वो शख्स कौन हो सकता है। जैसे ही शानज़े शख्स का नाम शेरोज़ बताती है तो परियाल के चेहरे का रंग बदल जाता है। परियाल फ़ौरन समझ जाती है कि फिरोज़ दोबारा इसकी ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन परियाल ये बात किसी को भी नहीं बता सकती क्योंकि वो जानती है कि अगर शहराम को इसके माजी के बारे में पता चला तो बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। इसलिए परियाल अगले दिन खुफिया तौर पर फिरोज़ को कॉल करती है और कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। मगर व्यूवर्स, परियाल को ये अंदाज़ा नहीं होता कि इसके ये तमाम बातें शहराम सुन लेता है। शहराम के दिल में फ़ौरन शक पैदा हो जाता है और वो खामोशी से परियाल का पीछा करने लगता है ताकि पता चल सके कि आखिर वो किससे मिलने जा रही है। फिर नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि परियाल और फिरोज़ के दरमियान होने वाली सारी गुफ्तगू शहराम सुन लेता है। इसी दौरान शहराम को ये हकीकत मालूम होती है कि परियाल के माजी में फिरोज़ के साथ अफेयर रह चुका है। ये सच जाने के बाद शहराम अंदर से टूट जाता है क्योंकि उसे लगने लगता है कि परियाल ने इससे पे एक बहुत बड़ी हकीकत छुपाई। दूसरी तरफ शहराम को ये भी पता चल जाता है कि शाज़िया भी खुफिया तौर पर फिरोज़ से मिल रही है, जिसके बाद कहानी में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होने वाली है। इधर ज़ीनिया भी अपनी शादी बचाने की कोशिश करती दिखाई देगी। अपनी माँ की मुसलसल समझाने पर ज़ीनिया अब अपनी शोहर ज़रार के साथ रवैया बेहतर करने की कोशिश करेगी। ज़ीनिया की माँ उसे बार बार समझाती है कि अगर तुमने अपना बर्ताव ठीक न किया तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़रार भी तुम्हें तलाक दे दे। व्यूअर्स, आने वाली एपिसोड में मोहब्बत, राज, धोखा और शक सब कुछ देखने को मिलेगा कि क्या शहराम परियाल को माफ़ कर देगा, क्या शेरोज़ दोबारा परियाल की ज़िंदगी ख़राब करने आए हैं और क्या ज़ीनिया वाकई अपनी शादी बचा पाएगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हर ड्रामा सीरियल के व्यूवर्स को खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल हद के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग एक बहुत ही सनसनीखेज़ और हैरान कुन मोड़ देखने वाले हैं।
जब शानज़े परियाल को बताती है कि आज रात एक शख्स मुझसे मिला था तो परियाल फ़ौरन परेशान हो जाती है और सोच में पड़ जाती है कि आखिर वो शख्स कौन हो सकता है। जैसे ही शानज़े शख्स का नाम शेरोज़ बताती है तो परियाल के चेहरे का रंग बदल जाता है। परियाल फ़ौरन समझ जाती है कि फिरोज़ दोबारा इसकी ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन परियाल ये बात किसी को भी नहीं बता सकती क्योंकि वो जानती है कि अगर शहराम को इसके माजी के बारे में पता चला तो बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। इसलिए परियाल अगले दिन खुफिया तौर पर फिरोज़ को कॉल करती है और कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। मगर व्यूवर्स, परियाल को ये अंदाज़ा नहीं होता कि इसके ये तमाम बातें शहराम सुन लेता है। शहराम के दिल में फ़ौरन शक पैदा हो जाता है और वो खामोशी से परियाल का पीछा करने लगता है ताकि पता चल सके कि आखिर वो किससे मिलने जा रही है। फिर नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि परियाल और फिरोज़ के दरमियान होने वाली सारी गुफ्तगू शहराम सुन लेता है। इसी दौरान शहराम को ये हकीकत मालूम होती है कि परियाल के माजी में फिरोज़ के साथ अफेयर रह चुका है। ये सच जाने के बाद शहराम अंदर से टूट जाता है क्योंकि उसे लगने लगता है कि परियाल ने इससे पे एक बहुत बड़ी हकीकत छुपाई। दूसरी तरफ शहराम को ये भी पता चल जाता है कि शाज़िया भी खुफिया तौर पर फिरोज़ से मिल रही है, जिसके बाद कहानी में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होने वाली है। इधर ज़ीनिया भी अपनी शादी बचाने की कोशिश करती दिखाई देगी। अपनी माँ की मुसलसल समझाने पर ज़ीनिया अब अपनी शोहर ज़रार के साथ रवैया बेहतर करने की कोशिश करेगी। ज़ीनिया की माँ उसे बार बार समझाती है कि अगर तुमने अपना बर्ताव ठीक न किया तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़रार भी तुम्हें तलाक दे दे। व्यूअर्स, आने वाली एपिसोड में मोहब्बत, राज, धोखा और शक सब कुछ देखने को मिलेगा कि क्या शहराम परियाल को माफ़ कर देगा, क्या फिरोज़ दोबारा परियाल की ज़िंदगी ख़राब करने आए हैं और क्या ज़ीनिया वाकई अपनी शादी बचा पाएगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हद ड्रामा सीरियल के व्यूवर्स को खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल हद के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग एक बहुत ही सनसनीखेज़ और हैरान कुन मोड़ देखने वाले हैं। जब शानज़े परियाल को बताती है कि आज रात एक शख्स मुझसे मिला था तो परियाल फ़ौरन परेशान हो जाती है और सोच में पड़ जाती है कि आखिर वो शख्स कौन हो सकता है। जैसे ही शानज़े शख्स का नाम शेरोज़ बताती है तो परियाल के चेहरे का रंग बदल जाता है। परियाल फ़ौरन समझ जाती है कि फिरोज़ दोबारा इसकी ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन परियाल ये बात किसी को भी नहीं बता सकती क्योंकि वो जानती है कि अगर शहराम को इसके माजी के बारे में पता चला तो बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। इसलिए परियाल अगले दिन खुफिया तौर पर फिरोज़ को कॉल करती है और कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। मगर व्यूवर्स, परियाल को ये अंदाज़ा नहीं होता कि इसके ये तमाम बातें शहराम सुन लेता है। शहराम के दिल में फ़ौरन शक पैदा हो जाता है और वो खामोशी से परियाल का पीछा करने लगता है ताकि पता चल सके कि आखिर वो किससे मिलने जा रही है। फिर नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि परियाल और फिरोज़ के दरमियान होने वाली सारी गुफ्तगू शहराम सुन लेता है। इसी दौरान शहराम को ये हकीकत मालूम होती है कि परियाल के माजी में फिरोज़ के साथ अफेयर रह चुका है। ये सच जाने के बाद शहराम अंदर से टूट जाता है क्योंकि उसे लगने लगता है कि परियाल ने इससे पे एक बहुत बड़ी हकीकत छुपाई। दूसरी तरफ शहराम को ये भी पता चल जाता है कि शाज़िया भी खुफिया तौर पर फिरोज़ से मिल रही है, जिसके बाद कहानी में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होने वाली है। इधर ज़ीनिया भी अपनी शादी बचाने की कोशिश करती दिखाई देगी। अपनी माँ की मुसलसल समझाने पर ज़ीनिया अब अपनी शोहर ज़रार के साथ रवैया बेहतर करने की कोशिश करेगी। ज़ीनिया की माँ उसे बार बार समझाती है कि अगर तुमने अपना बर्ताव ठीक न किया तो कहीं ऐसा ना हो कि ज़रार भी तुम्हें तलाक दे दे। व्यूअर्स, आने वाली एपिसोड में मोहब्बत, राज, धोखा और शक सब कुछ देखने को मिलेगा कि क्या शहराम परियाल को माफ़ कर देगा, क्या फिरोज़ दोबारा परियाल की ज़िंदगी ख़राब करने आए हैं और क्या ज़ीनिया वाकई अपनी शादी बचा पाएगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हद ड्रामा सीरियल के व्यूवर्स को खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल हद के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग एक बहुत ही सनसनीखेज़ और हैरान कुन मोड़ देखने वाले हैं। जब शानज़े परियाल को बताती है कि आज रात एक शख्स मुझसे मिला था तो परियाल फ़ौरन परेशान हो जाती है और सोच में पड़ जाती है कि आखिर वो शख्स कौन हो सकता है। जैसे ही शानज़े शख्स का नाम शेरोज़ बताती है तो परियाल के चेहरे का रंग बदल जाता है। परियाल फ़ौरन समझ जाती है कि फिरोज़ दोबारा इसकी ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन परियाल ये बात किसी को भी नहीं बता सकती क्योंकि वो जानती है कि अगर शहराम को इसके माजी के बारे में पता चला तो बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। इसलिए परियाल अगले दिन खुफिया
طور پر فیروز کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، مگر ویورز پریال کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے یہ تمام باتیں شہرام سن لیتا ہے۔ شہرام کے دل میں فوراً شک پیدا ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے پریال کا پیچھا کرنے لگتا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ آخر وہ کس سے ملنے جا رہی ہے۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ پریال اور فیروز کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو شہرام سن لیتا ہے۔ اسی دوران شہرام کو یہ حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ پریال کے ماضی میں فیروز کے ساتھ افیئر رہ چکا ہے۔ یہ سچ جانے کے بعد شہرام اندر سے ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اسے لگنے لگتا ہے کہ پریال نے اس سے پہ ایک بہت بڑی حقیقت چھپائی۔ دوسری طرف شہرام کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ شازیہ بھی خفیہ طور پر فیروز سے مل رہی ہے، جس کے بعد کہانی میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہونے والی ہے۔ ادھر زینیہ بھی اپنی شادی بچانے کی کوشش کرتی دکھائی دے گی۔ اپنی ماں کی مسلسل سمجھانے پر زینیہ اب اپنی شوہر زرار کے ساتھ رویہ بہتر کرنے کی کوشش کرے گی۔ زینیہ کی ماں اسے بار بار سمجھاتی ہے کہ اگر تم نے اپنا برتاؤ ٹھیک نہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ زرار بھی تمہیں طلاق دے دے۔ ویورز، آنے والی ایپیسوڈ میں محبت، راز، دھوکہ اور شک سب کچھ دیکھنے کو ملے گا کہ کیا شہرام پریال کو معاف کر دے گا، کیا فیروز دوبارہ پریال کی زندگی خراب کرنے آئے ہیں، اور کیا زینیہ واقعی اپنی شادی بچا پائے گی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، حد ڈرامہ سیریل کے ویورز کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈرامہ سیریل حد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ ایک بہت ہی سنسنی خیز اور حیران کن مول دیکھنے والے ہیں۔ جب شانزے پریال کو بتاتی ہے کہ آج رات ایک شخص مجھ سے ملا تھا تو پریال فوراً پریشان ہو جاتی ہے اور سوچ میں پڑ جاتی ہے کہ آخر وہ شخص کون ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی شانزے شخص کا نام فیروز بتاتی ہے تو پریال کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ پریال فوراً سمجھ جاتی ہے کہ فیروز دوبارہ اس کی زندگی میں واپس آنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن پریال یہ بات کسی کو بھی نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر شہرام کو اس کے ماضی کے بارے میں پتہ چلا تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ اس لیے پریال اگلے دن خفیہ طور پر فیروز کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، مگر ویورز پریال کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے یہ تمام باتیں شہرام سن لیتا ہے۔ شہرام کے دل میں فوراً شک پیدا ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے پریال کا پیچھا کرنے لگتا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ آخر وہ کس سے ملنے جا رہی ہے۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ پریال اور فیروز کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو شہرام سن لیتا ہے۔ اسی دوران شہرام کو یہ حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ پریال کے ماضی میں فیروز کے ساتھ افیئر رہ چکا ہے۔ یہ سچ جانے کے بعد شہرام اندر سے ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اسے لگنے لگتا ہے کہ پریال نے اس سے پہ ایک بہت بڑی حقیقت چھپائی۔ دوسری طرف شہرام کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ شازیہ بھی خفیہ طور پر فیروز سے مل رہی ہے، جس کے بعد کہانی میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہونے والی ہے۔ ادھر زینیہ بھی اپنی شادی بچانے کی کوشش کرتی دکھائی دے گی۔ اپنی ماں کی مسلسل سمجھانے پر زینیہ اب اپنی شوہر زرار کے ساتھ رویہ بہتر کرنے کی کوشش کرے گی۔ زینیہ کی ماں اسے بار بار سمجھاتی ہے کہ اگر تم نے اپنا برتاؤ ٹھیک نہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ زرار بھی تمہیں طلاق دے دے۔ ویورز، آنے والی ایپیسوڈ میں محبت، راز، دھوکہ اور شک سب کچھ دیکھنے کو ملے گا کہ کیا شہرام پریال کو معاف کر دے گا، کیا فیروز دوبارہ پریال کی زندگی خراب کرنے آئے ہیں، اور کیا زینیہ واقعی اپنی شادی بچا پائے گی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، حد ڈرامہ سیریل کے ویورز کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈرامہ سیریل حد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ ایک بہت ہی سنسنی خیز اور حیران کن مول دیکھنے والے ہیں۔ جب شانزے پریال کو بتاتی ہے کہ آج رات ایک شخص مجھ سے ملا تھا تو پریال فوراً پریشان ہو جاتی ہے اور سوچ میں پڑ جاتی ہے کہ آخر وہ شخص کون ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی شانزے شخص کا نام فیروز بتاتی ہے تو پریال کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ پریال فوراً سمجھ جاتی ہے کہ فیروز دوبارہ اس کی زندگی میں واپس آنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن پریال یہ بات کسی کو بھی نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر شہرام کو اس کے ماضی کے بارے میں پتہ چلا تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ اس لیے پریال اگلے دن خفیہ طور پر فیروز کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، مگر ویورز پریال کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے یہ تمام باتیں شہرام سن لیتا ہے۔ شہرام کے دل میں فوراً شک پیدا ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے پریال کا پیچھا کرنے لگتا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ آخر وہ کس سے ملنے جا رہی ہے۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ پریال اور فیروز کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو شہرام سن لیتا ہے۔
لیتا ہے۔ اسی دوران شہرام کو یہ حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ پریال کے ماضی میں شیروز کے ساتھ افیئر رہ چکا ہے۔ یہ سچ جانے کے بعد شہرام اندر سے ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اسے لگنے لگتا ہے کہ پریال نے اس سے پہ ایک بہت بڑی حقیقت چھپائی۔ دوسری طرف شہرام کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ شازیہ بھی خفیہ طور پر شیروز سے مل رہی ہے، جس کے بعد کہانی میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہونے والی ہے۔ ادھر زینیہ بھی اپنی شادی بچانے کی کوشش کرتی دکھائی دے گی۔ اپنی ماں کی مسلسل سمجھانے پر زینیہ اب اپنی شوہر زرار کے ساتھ رویہ بہتر کرنے کی کوشش کرے گی۔ زینیہ کی ماں اسے بار بار سمجھاتی ہے کہ اگر تم نے اپنا برتاؤ ٹھیک نہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ زرار بھی تمہیں طلاق دے دے۔ ویورز، آنے والی ایپیسوڈ میں محبت، راز، دھوکہ اور شک سب کچھ دیکھنے کو ملے گا کہ کیا شہرام پریال کو معاف کر دے گا، کیا شیروز دوبارہ پریال کی زندگی خراب کرنے آئے ہیں، اور کیا زینیہ واقعی اپنی شادی بچا پائے گی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، حد ڈرامہ سیریل کے ویورز کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈرامہ سیریل حد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ ایک بہت ہی سنسنی خیز اور حیران کن مول دیکھنے والے ہیں، جب شانزے پریال کو بتاتی ہے کہ آج رات ایک شخص مجھ سے ملا تھا تو پریال فوراً پریشان ہو جاتی ہے اور سوچ میں پڑ جاتی ہے کہ آخر وہ شخص کون ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی شانزے شخص کا نام شیروز بتاتی ہے تو پریال کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ پریال فوراً سمجھ جاتی ہے کہ فیروز دوبارہ اس کی زندگی میں واپس آنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن پریال یہ بات کسی کو بھی نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر شہرام کو اس کے ماضی کے بارے میں پتہ چلا تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ اس لیے پریال اگلے دن خفیہ طور پر فیروز کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، مگر ویورز، پریال کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے یہ تمام باتیں شہرام سن لیتا ہے۔ شہرام کے دل میں فوراً شک پیدا ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے پریال کا پیچھا کرنے لگتا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ آخر وہ کس سے ملنے جا رہی ہے۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ پریال اور فیروز کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو شہرام سن لیتا ہے۔ اسی دوران شہرام کو یہ حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ پریال کے ماضی میں شیروز کے ساتھ افیئر رہ چکا ہے۔ یہ سچ جانے کے بعد شہرام اندر سے ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اسے لگنے لگتا ہے کہ پریال نے اس سے پہ ایک بہت بڑی حقیقت چھپائی۔ دوسری طرف شہرام کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ شازیہ بھی خفیہ طور پر شیروز سے مل رہی ہے، جس کے بعد کہانی میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہونے والی ہے۔ ادھر زینیہ بھی اپنی شادی بچانے کی کوشش کرتی دکھائی دے گی۔ اپنی ماں کی مسلسل سمجھانے پر زینیہ اب اپنی شوہر زرار کے ساتھ رویہ بہتر کرنے کی کوشش کرے گی۔ زینیہ کی ماں اسے بار بار سمجھاتی ہے کہ اگر تم نے اپنا برتاؤ ٹھیک نہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ زرار بھی تمہیں طلاق دے دے۔ ویورز، آنے والی ایپیسوڈ میں محبت، راز، دھوکہ اور شک سب کچھ دیکھنے کو ملے گا کہ کیا شہرام پریال کو معاف کر دے گا، کیا شیروز دوبارہ پریال کی زندگی خراب کرنے آئے ہیں، اور کیا زینیہ واقعی اپنی شادی بچا پائے گی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، حد ڈرامہ سیریل کے ویورز کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈرامہ سیریل حد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ ایک بہت ہی سنسنی خیز اور حیران کن مول دیکھنے والے ہیں، جب شانزے پریال کو بتاتی ہے کہ آج رات ایک شخص مجھ سے ملا تھا تو پریال فوراً پریشان ہو جاتی ہے اور سوچ میں پڑ جاتی ہے کہ آخر وہ شخص کون ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی شانزے شخص کا نام شیروز بتاتی ہے تو پریال کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ پریال فوراً سمجھ جاتی ہے کہ فیروز دوبارہ اس کی زندگی میں واپس آنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن پریال یہ بات کسی کو بھی نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر شہرام کو اس کے ماضی کے بارے میں پتہ چلا تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ اس لیے پریال اگلے دن خفیہ طور پر فیروز کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، مگر ویورز، پریال کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے یہ تمام باتیں شہرام سن لیتا ہے۔ شہرام کے دل میں فوراً شک پیدا ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے پریال کا پیچھا کرنے لگتا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ آخر وہ کس سے ملنے جا رہی ہے۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ پریال اور فیروز کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو شہرام سن لیتا ہے۔ اسی دوران شہرام کو یہ حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ پریال کے ماضی میں شیروز کے ساتھ افیئر رہ چکا ہے۔ یہ سچ جانے کے بعد شہرام اندر سے ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اسے لگنے لگتا ہے کہ پریال نے اس سے پہ ایک بہت بڑی حقیقت چھپائی۔ دوسری طرف شہرام کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ شازیہ بھی خفیہ طور پر شیروز سے مل رہی ہے، جس کے بعد کہانی میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہونے والی ہے۔ ادھر زینیہ بھی اپنی شادی بچانے کی کوشش کرتی دکھائی دے گی۔ اپنی ماں کی مسلسل سمجھانے پر زینیہ اب اپنی شوہر
زرار کے ساتھ رویہ بہتر کرنے کی کوشش کرے گی۔ زینیہ کی ماں اسے بار بار سمجھاتی ہے کہ اگر تم نے اپنا برتاؤ ٹھیک نہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ زرار بھی تمہیں طلاق دے دے۔ ویورز، آنے والی ایپیسوڈ میں محبت، راز، دھوکہ اور شک سب کچھ دیکھنے کو ملے گا کہ کیا شہرام پریال کو معاف کر دے گا، کیا شیروز دوبارہ پریال کی زندگی خراب کرنے آئے ہیں، اور کیا زینیہ واقعی اپنی شادی بچا پائے گی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، حد ڈرامہ سیریل کے ویورز کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈرامہ سیریل حد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ ایک بہت ہی سنسنی خیز اور حیران کن موڑ دیکھنے والے ہیں، جب شانزے پریال کو بتاتی ہے کہ آج رات ایک شخص مجھ سے ملا تھا تو پریال فوراً پریشان ہو جاتی ہے اور سوچ میں پڑ جاتی ہے کہ آخر وہ شخص کون ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی شانزے شخص کا نام شیروز بتاتی ہے تو پریال کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ پریال فوراً سمجھ جاتی ہے کہ فیروز دوبارہ اس کی زندگی میں واپس آنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن پریال یہ بات کسی کو بھی نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر شہرام کو اس کے ماضی کے بارے میں پتہ چلا تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ اس لیے پریال اگلے دن خفیہ طور پر فیروز کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، مگر ویورز، پریال کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے یہ تمام باتیں شہرام سن لیتا ہے۔ شہرام کے دل میں فوراً شک پیدا ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے پریال کا پیچھا کرنے لگتا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ آخر وہ کس سے ملنے جا رہی ہے۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ پریال اور فیروز کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو شہرام سن لیتا ہے۔ اسی دوران شہرام کو یہ حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ پریال کے ماضی میں شیروز کے ساتھ افیئر رہ چکا ہے۔ یہ سچ جانے کے بعد شہرام اندر سے ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اسے لگنے لگتا ہے کہ پریال نے اس سے پہ ایک بہت بڑی حقیقت چھپائی۔ دوسری طرف شہرام کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ شازیہ بھی خفیہ طور پر شیروز سے مل رہی ہے، جس کے بعد کہانی میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہونے والی ہے۔ ادھر زینیہ بھی اپنی شادی بچانے کی کوشش کرتی دکھائی دے گی۔ اپنی ماں کی مسلسل سمجھانے پر زینیہ اب اپنی شوہر زرار کے ساتھ رویہ بہتر کرنے کی کوشش کرے گی۔ زینیہ کی ماں اسے بار بار سمجھاتی ہے کہ اگر تم نے اپنا برتاؤ ٹھیک نہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ زرار بھی تمہیں طلاق دے دے۔ ویورز، آنے والی ایپیسوڈ میں محبت، راز، دھوکہ اور شک سب کچھ دیکھنے کو ملے گا کہ کیا شہرام پریال کو معاف کر دے گا، کیا شیروز دوبارہ پریال کی زندگی خراب کرنے آئے ہیں، اور کیا زینیہ واقعی اپنی شادی بچا پائے گی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز، حد ڈرامہ سیریل کے ویورز کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ڈرامہ سیریل حد کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ ایک بہت ہی سنسنی خیز اور حیران کن موڑ دیکھنے والے ہیں، جب شانزے پریال کو بتاتی ہے کہ آج رات ایک شخص مجھ سے ملا تھا تو پریال فوراً پریشان ہو جاتی ہے اور سوچ میں پڑ جاتی ہے کہ آخر وہ شخص کون ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی شانزے شخص کا نام شیروز بتاتی ہے تو پریال کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے۔ پریال فوراً سمجھ جاتی ہے کہ فیروز دوبارہ اس کی زندگی میں واپس آنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن پریال یہ بات کسی کو بھی نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر شہرام کو اس کے ماضی کے بارے میں پتہ چلا تو بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا۔ اس لیے پریال اگلے دن خفیہ طور پر فیروز کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، مگر ویورز، پریال کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کے یہ تمام باتیں شہرام سن لیتا ہے۔ شہرام کے دل میں فوراً شک پیدا ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے پریال کا پیچھا کرنے لگتا ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ آخر وہ کس سے ملنے جا رہی ہے۔ پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ پریال اور فیروز کے درمیان ہونے والی ساری گفتگو شہرام سن لیتا ہے۔ اسی دوران شہرام کو یہ حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ پریال کے ماضی میں شیروز کے ساتھ افیئر رہ چکا ہے۔ یہ سچ جانے کے بعد شہرام اندر سے ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ اسے لگنے لگتا ہے کہ پریال نے اس سے پہ ایک بہت بڑی حقیقت چھپائی۔ دوسری طرف شہرام کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ شازیہ بھی خفیہ طور پر شیروز سے مل رہی ہے، جس کے بعد کہانی میں مزید پیچیدگیاں پیدا ہونے والی ہے۔ ادھر زینیہ بھی اپنی شادی بچانے کی کوشش کرتی دکھائی دے گی۔ اپنی ماں کی مسلسل سمجھانے پر زینیہ اب اپنی شوہر زرار کے ساتھ رویہ بہتر کرنے کی کوشش کرے گی۔ زینیہ کی ماں اسے بار بار سمجھاتی ہے کہ اگر تم نے اپنا برتاؤ ٹھیک نہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ زرار بھی تمہیں طلاق دے دے۔ ویورز، آنے والی ایپیسوڈ میں محبت، راز، دھوکہ اور شک سب کچھ دیکھنے کو ملے گا کہ کیا شہرام پریال کو معاف کر دے گا، کیا شیروز دوبارہ پریال کی زندگی خراب کرنے آئے ہیں، اور کیا زینیہ واقعی اپنی شادی بچا پائے گی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ویورز،
हद ड्रामा सीरियल के व्यूअर्स को खुशामदीद कहता हूँ। ड्रामा सीरियल हद के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग एक बहुत ही सनसनीखेज़ और हैरान कुन मोड़ देखने वाले हैं। जब शानज़े परियाल को बताती है कि आज रात एक शख्स मुझसे मिला था, तो परियाल फ़ौरन परेशान हो जाती है और सोच में पड़ जाती है कि आखिर वो शख्स कौन हो सकता है। जैसे ही शानज़े शख्स का नाम शेरोज़ बताती है तो परियाल के चेहरे का रंग बदल जाता है। परियाल फ़ौरन समझ जाती है कि फिरोज़ दोबारा इसकी ज़िंदगी में वापस आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन परियाल ये बात किसी को भी नहीं बता सकती, क्योंकि वो जानती है कि अगर शहराम को इसके माजी के बारे में पता चला तो बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। इसलिए परियाल अगले दिन खुफिया तौर पर फिरोज़ को कॉल करती है और कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। मगर व्यूवर्स, परियाल को ये अंदाज़ा नहीं होता कि इसके ये तमाम बातें शहराम सुन लेता है। शहराम के दिल में फ़ौरन शक पैदा हो जाता है और वो खामोशी से परियाल का पीछा करने लगता है ताकि पता चल सके कि आखिर वो किससे मिलने जा रही है। फिर नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि परियाल और फिरोज़ के दरमियान होने वाली सारी गुफ्तगू शहराम सुन लेता है। इसी दौरान शहराम को ये हकीकत मालूम होती है कि परियाल के माजी में फिरोज़ के साथ अफेयर रह चुका है। ये सच जाने के बाद शहराम अंदर से टूट जाता है, क्योंकि उसे लगने लगता है कि परियाल ने इससे पे एक बहुत बड़ी हकीकत छुपाई। दूसरी तरफ शहराम को ये भी पता चल जाता है कि शाज़िया भी खुफिया तौर पर फिरोज़ से मिल रही है, जिसके बाद कहानी में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा होने वाली है। इधर ज़ीनिया भी अपनी शादी बचाने की कोशिश करती दिखाई देगी। अपनी माँ की मुसलसल समझाने पर ज़ीनिया अब अपनी